अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं जी। आज इमरान खान साहब का ट्वीट भी सामने आ चुका है जो उन्होंने गुफ्तगू की, और फिर अलीमा खान साहिबा पर जो अंडों के साथ हमला किया गया उसके ऊपर रद्द-ए-अमल का सिलसिला भी जारी है। इसके ऊपर भी आपको आगाह करेंगे। आज जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की तरफ से एक इम्पॉर्टेंट ख़त चीफ जस्टिस याया आफरीदी के नाम लिखा गया है, और ये भी उस वक्त लिखा गया है कि जब उनकी तरफ से भी एक फुल कोर्ट मीटिंग बुलाई गई है, तो उससे पहले ये ख़त सामने आया। बिल्कुल उस तरह जैसे जस्टिस बाबर सत्तार और जस्टिस एजाज इसहाक की तरफ से ख़त लिखे गए थे चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के नाम। तो इस ख़ास ख़त में क्या लिखा हुआ है जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की तरफ से, ये बात करेंगे। और उसके बाद कुछ मज़ीद आपके साथ खबरें शेयर करेंगे कि क्या हो रहा है जनाब, जो केसेस वगैरह हैं उनके हवाले से भी। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले जी आपको बता दें कि अलीमा खान साहिबा पर जो अंडे फेंकने का वाक़या है वो काफ़ी ज़्यादा आज मरकज़ निगाह रहा, डिस्कशन में रहा, टॉक शोज़ की जीनत बना, हेडलाइंस में चला, और इसके ऊपर काफ़ी तबसरे और तज्ज़िये सोशल मीडिया के ऊपर भी चलते रहे। लेकिन हैरत अंगेज़ बात है कि ऐसे घटिया किस्म के हमले के ऊपर पीटीआई की तरफ से जिस यकजहती का मुजाहरा किया जाना चाहिए था वो नहीं किया गया। और फिर भी यहाँ पर चंद एक लोग जो कि अलीमा खान साहिबा की मुखालिफत में हैं, उनकी तरफ से बड़ी घटिया किस्म की सियासत करने की कोशिश भी की गई, और इस सारे मामले को बड़े अजीब व गरीब तरीके से उन्होंने पोर्ट्रे किया। इसके अलावा जैसे कि मैंने पिछले व्लॉग में प्रिडिक्ट किया था कि जो डाउट सहाफ़ी हैं वो तो फ़ौरन बाहर निकलेंगे और आके ये साबित करने की कोशिश करेंगे कि ये सब कुछ जो हुआ ये तो खुद करवाया गया, ये फॉल्स फ्लैग था, ये पीटीआई के अंदर से हुआ, ये यूँ हुआ। तो ये इसका पूरा जो रुख है वो मोड़ने की कोशिश करेंगे, और ऐसा भी हुआ। देखा जा सकता है कि मुख्तलिफ़ लोगों की तरफ से इस किस्म के रिमार्क्स दिए गए, तबसरे किए गए कि जनाब ये तो पीटीआई के अंदर से ही किया गया है। और हसन अयूब साहब ने तो ये तक कहा कि जनाब जिन्होंने शीशा तोड़ दिया कारकुनों ने गाड़ी का जिसमें वो फ़रार हो रही थी दोनों ख़वातीन, तो उनके ख़िलाफ़ मुकदमा क्यों ना दर्ज हो। तो उन्होंने तो ये तक भी सवाल किया है कि जी उनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज हो, यानी इस पे पूछे ना पूछें कि जी वो अंडे क्यों मारे गए, ये ज़रूर देखेंगे उन्होंने गाड़ी का शीशा कैसे तोड़ दिया। तो इस तरह के तो ये एक्सपेक्टेड ही था। इसके ऊपर अब खैर क्या ही कमेंट्स करें हम। लेकिन जो अफसोसनाक बात है वो ये कि इस सारे मामले के ऊपर कुछ लोगों ने ज़ाहिर है सियासत करने की भी कोशिश की। पीएमएलएन के कुछ लोगों की तरफ से ऐसी ट्वीट्स तो हुई कि जनाब अफसोस की बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन साथ ही उन्होंने माजी के हवाले शुरू कर दिए कि ये जी पीटीआई का अपना ही फैलाया हुआ गंद है, ये पीटीआई ने शुरू किया, ये हुआ वो हुआ। हालांकि ये लोग भूल गए कि ये पीटीआई ने शुरू नहीं किया, ये खुद उनकी अपनी जमात की तरफ से शुरू हुआ सिलसिला है। और बल्कि नहीं, उससे भी पिछले कहीं पीछे चले जाएं, जो फातिमा जिन्ना साहिबा के साथ हुआ, उसके बाद एक तसलसल से हम देखते हैं मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के साथ हुआ, और फिर उसके बाद ये सिलसिला चल रहा। अब मैं ये नहीं कह रही कि किसी तरफ से बड़ी शाइस्तगी और किसी एक तरफ से ही बड़ी गंदगी है, लेकिन ये बात तो एक अब मेरा ख्याल है कि इस्टेब्लिश्ड फैक्ट है कि किस तरीके से ख़वातीन के ऊपर जो रकीक हमले हैं वो किए जाते हैं पीएमएलएन की तरफ से ख़ास तौर पर, और अब उसका जवाबी जो एक आप कह लें कि सिलसिला है वो पीटीआई की तरफ से भी नज़र आता है। लेकिन इमरान खान साहब या लीडरशिप की जहाँ तक बात है तो उसमें हमें ये नज़र आता है कि इवन जब नवाज शरीफ साहब पे जूता फेंका गया या ख्वाजा आसिफ के ऊपर स्याही फेंकी गई, इस किस्म के जब वाक़यात हुए थे, तो उस वक्त भी इमरान खान साहब ने कैटेगोरिकली, उनका ये शॉट मौजूद है जिसमें वो बाकायदा ये कह रहे हैं कि ये हमले बिल्कुल गलत हैं और इसकी बिल्कुल कोई तौजीह नहीं दी जा सकती। ये भी मैं आपको याद दिला दूं कि जो नवाज शरीफ साहब पे जूता फेंकने का वाक़या था उसमें कोई पीटीआई कारकुन मुलविस नहीं था, बल्कि वो मजहबी जमात के कारकुन थे। इसी तरह जो दूसरे वाक़यात भी पेश आए इन लोगों के साथ वो इसी किस्म के थे। लेकिन इन चीज़ों को ऐसे जोड़ा जाता है कि जैसे शायद ये पीटीआई के लोगों ने किया, ऐसा है नहीं था। उसके बावजूद भी इमरान खान साहब ने इसको अनकंडीशनली कंडेम किया था उस वक्त, और आज जो है हम देख रहे हैं कि वो इसको जोड़ते हैं कि जनाब पीटीआई ने यूँ किया था वो किया था। और दूसरी एक इसमें इम्पॉर्टेंट पहलू ये है कि अगर किसी के साथ ये वाक़या हुआ है तो आम तौर पर वो सियासी लोग हैं जिनके ऊपर लोग प्यार मोहब्बत का इजहार भी करते हैं और खुशी और गुस्से का इजहार भी करते हैं, तो दोनों तरह के वो जज्बात लोगों के फेस कर रहे होते हैं। जबकि अलीमा खान साहिबा का मामला मुख्तलिफ है, वो कोई सियासी
رہنما نہیں ہیں، وہ بیچاری کوئی آ کے اپنی بات کر کے یا اپنے لیے جواب دہ نہیں ہیں، بلکہ وہ تو عمران خان صاحب کا جسٹ ایک پیغام پہنچاتی ہیں اور بہن کی حیثیت سے ان سے ملنے جاتی ہیں، ان کے لیے آواز اٹھاتی ہیں. تو ان کا بیسک جو ایک آپ کہہ لیں کہ کردار ہے اس پورے معاملے میں، وہ بالکل ویسے تو ابھی تک تو وہ بالکل غیر سیاسی تھا. ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے حالات ان کو زبردستی اس طرف دھکیل رہے ہیں کہ وہ بیچاری سیاست میں آ جائے، جبکہ وہ تو بار بار یہ کہہ رہی ہیں کہ ان کا سیاسی معاملات سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ صرف عمران خان صاحب کا پیغام لے کر آتی ہیں. بہرحال جو بھی ہے، اس واقعے کی سب نے بہت کھل کے مذمت بھی کی ہے، کچھ لوگوں نے، کچھ ایک دو لوگوں کے، کچھ چند لوگوں کے سوا. لیکن اس میں جو حیرت انگیز ٹویٹ ایک سامنے آیا وہ بشرا بی بی صاحبہ کی بہن مریم ریاض وٹو کا تھا. مریم ریاض وٹو صاحب نے بڑا معنی خیز سا ٹویٹ کیا اور انہوں نے لکھا کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے، اب یہ انہوں نے کوئی ریفرنس نہیں دیا کہ وہ کس بارے میں بات کریں، لیکن ظاہر ہے کہ آج جو واقعہ سب سے زیادہ ڈسکشن میں تھا، بظاہر یہ اسی کی طرف اشارہ تھا کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ سب ایک ڈرامہ ہے. انہوں نے لکھا اور یہ بھی لکھا کہ اگر آپ ڈاٹ کنیکٹ کریں تو آپ انالائز کریں گے اور نتیجے پہ پہنچ جائیں گے کہ کیسے ہو رہا ہے یہ سب کچھ وغیرہ. تو اس طرح سے معنی خیز سا انہوں نے ٹویٹ کیا، لیکن یہ ایک بڑا عجیب ٹویٹ تھا جس کے اوپر حیرت انگیز طور پر محسن نقوی صاحب جو کہ وزیر داخلہ ہیں اور عام طور پر ٹویٹر یا سوشل میڈیا پر بہت زیادہ ایکٹیو بھی نہیں ہوتے، کبھی کبھار ہی ان کا کوئی ٹویٹ دیکھنے میں آتا ہے، وہ بھی فوراً سے آئے ہیں ان کی ٹویٹ کے اوپر کو ٹویٹ کر دیا. جب انہوں نے یہ لکھا ہوا تھا مریم ریاض وٹو صاحبہ نے، تو اس کے اوپر انہوں نے لکھا کہ دیکھیں جی، اس واقعے کے اوپر تو خود بشرا بی بی کی جو بہن ہے مریم ریاض وٹو، وہ کہہ رہی ہیں کہ علیمہ خان نے اپنے اوپر حملہ خود ہی کروایا ہے. یعنی انہوں نے یہ کہا کہ جی یہ تو سارا ڈرامہ ہے اور علیمہ خان نے خود ہی اپنے اوپر جو ہے وہ انڈے پھینکوائے ہیں. تو محسن نقوی صاحب کا یوں آ کر اس معاملے کے اوپر یہ بیان دینا، یہ تو مجھے ایسا ہی لگ رہا تھا کہ جیسے چور کی داڑھی میں تنکا ہوتا ہے، کیونکہ عام طور پر تو وہ ہر معاملے پہ آ کے فوراً کوئی تبصرہ تجزیہ نہیں کر رہے ہوتے، اور نہ ہی مریم ریاض وٹو صاحبہ کوئی اتنی زیادہ آپ کہہ لیں کہ جی کوئی پی ٹی آئی کی بڑی کوئی سینئر لیڈر ہیں جن کے بیان کے اوپر آ کے انہوں نے کوئی جواب دینا بڑا ضروری سمجھا. تو یہ ایک حیرت انگیز معاملہ تھا کہ اس طرح سے آ کے کوئی ٹرولنگ کرنا ان سے، جبکہ وہ ایک وزیر داخلہ ہیں اور بلکہ دیکھا جائے تو وہ اس وقت طاقتور ترین لوگوں میں سے ایک ہیں، شہباز شریف سے زیادہ ہی طاقتور ہیں. تو ان کی جانب سے اس طریقے سے آ کے اس طرح کا ہلکا سا ٹویٹ کرنا، یہ بہت ہی میرا خیال ہے کہ غیر مناسب بات تھی، ان کے لیول سے بھی نیچے بات تھی. ویسے تو ان لوگوں کا لیول کوئی ہے نہیں، لیکن بہرحال پھر بھی اب اگر منصب پہ بیٹھے ہی ہوئے ہیں تو پھر بھی کچھ تو تھوڑا بہت آپ لحاظ کر لیتے ہیں. لیکن میرے لیے یہ بڑی حیرت انگیز بات تھی کہ محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ آ کے اس طرح کسی ٹویٹ کے اوپر آ کے ٹرولنگ کا مظاہرہ کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ جو اس معاملے کے اوپر مشال یوسف زئی صاحبہ ہیں، ان کا بھی بڑا عجیب و غریب ٹویٹ تھا، کیونکہ آج جو علیمہ خان صاحبہ کے دوسرے صاحبزادے ہیں شیر شاہ، ان کی بھی رہائی ہو گئی ہے. کل ان کو ضمانت مل گئی تھی، آج ان کی رہائی بھی ہوگی، تو دونوں بیٹے ان کے رہا ہو گئے ہیں ضمانت پر. تو آج جب ان کی رہائی کی خبر آئی تو اس کے اوپر مشال یوسف زئی صاحبہ جو کہ حال ہی میں سینیٹر بنی ہے، اور علیمہ خان صاحبہ ان کے اوپر پہلے 2-4 بیانات آ چکے ان کے کہ وہ کچھ اتنی زیادہ ان سے خوش نہیں ہیں، ان کے اوپر تنقید بھی کی ہے انہوں نے. تو وہ مشال یوسف زئی صاحبہ لکھتی ہیں کہ جناب بڑی خوشی کی بات ہے جی، علیمہ خان کے تو دونوں بیٹے آ گئے. بڑے طنزیہ سا ٹویٹ لکھتی ہیں کہ ہاں بھائی ان کو تو بڑی جلدی بیلیں بھی مل گئیں، ان کی تو سماعتیں بھی ہو گئیں، یہ وہ، بس اب امید کرتے ہیں ہم کہ اسی طرح یہ جلد ہی اپنے بھائی اور بھابھی کو بھی باہر نکلوانے میں کامیاب ہو جائیں گی وغیرہ وغیرہ. تو اس قسم کے انداز سے جو ہے انہوں نے اس طرح سے طنزیہ ٹویٹ کیا. اب مشال یوسف زئی صاحبہ کے اوپر پہلے ہی بڑا الزام لگتا رہتا ہے مختلف حوالوں سے، اور یہ بہت کلوز گفتگو کرتی ہیں جو کہ شیر افضل مروت صاحب کیا کرتے تھے. تو میرے خیال سے تو شیر افضل مروت کا فیمیل ورژن ہی ہے یہ مشال یوسف زئی صاحبہ، اور انہوں نے بھی شیر افضل مروت کی طرح ایسا لگتا ہے کہ علیمہ خان صاحبہ کو ہی ٹارگٹ کرنے کا پروگرام رکھا ہوا ہے، اور آج تو باقاعدہ اس کا انہوں نے اظہار بھی کر دیا ہے. تو یہ محترمہ جو ہیں مشال یوسف زئی صاحبہ، جو کہ ایک بہت ہی کانٹروورشل سے ڈیسیجن کے نتیجے میں سینیٹر بھی بن چکی ہیں، اور یہ آ کے جناب علیمہ خان صاحبہ کو تانے دے رہی ہیں کہ جناب آپ کے بیٹے رہا ہو گئے، اس طرح سے کہ جیسے یعنی انڈر دا لائنز وہ یہ بیسیکلی بات کہہ رہی ہیں کہ جی آپ کی جیسے کوئی سیٹلمنٹ ہے، اس وجہ سے آپ کو جو ہے یہ رعایت مل گئی ہے. سوال یہ پوچھنے کا بنتا ہے کہ جناب آپ ان سے کہہ رہی ہیں کہ جی وہ رہا کروا لیں گی اپنے بھائی کو بھی اور بھابھی کو بھی، تو آپ لوگ کس مرض کی دوائیں؟ اگر انہوں نے ہی اپنے بھائی اور بھابھی کو رہا کروانا ہے تو یہ جو اتنے ووٹ آپ لوگوں نے لیے عمران خان کے نام پر، اور مزے آپ لوگ کر رہے ہیں عمران خان کے نام پر، یہ جو سینیٹر آپ بنی ہیں عمران خان کے ووٹوں سے، اور یہ جو آپ کے پوری حکومتیں چل رہی ہیں عمران خان، تو مزے آپ کریں اور جو ان کی تکالیف ہے وہ آپ کے خیال سے ان کی فیملی بھگتے.
मज़े आप लोग करें, प्रोटोकॉल्स आप लोग इंजॉय करें, ओहदे आप लोग इंजॉय करें और तहरीक चलाएं अलीमा खानम साहिबा। आप लोग ये चाहते हैं कि जनाब हूटर वाली गाड़ियाँ आगे पीछे आपके फिरें, हर तरह के जो इक़्तिदार के जितने भी मुराद हैं वो आप लोग इंजॉय करें, लेकिन बेटे जो अंदर रहें वो अलीमा खान साहिबा के रहें। तो ये इन लोगों की मेंटालिटी है। हालांकि इनको शर्म ये आनी चाहिए कि भाई फैमिली तक तो बात ही नहीं आनी चाहिए। इमरान खान साहब के बेटे हों या उनकी बहनें हों या उनके भांजे हों या उनकी एक्स वाइफ हों, कोई भी, अक्सर लोग ये कह रहे थे वो क्या करें वो क्या करें। भाई उन लोगों वो लोग कुछ करें ना करें, और अगर वो करते भी हैं तो एज फैमिली उनका हक भी है कि वो करें, लेकिन आप लोग कैसे ये सवाल कर सकते हैं या आप लोग कैसे उनकी तरफ देख सकते हैं कि जी वो क्या कर रहे हैं। आप लोग इमरान खान के नज़रिए के साथ खड़े हैं और इमरान खान अपने नज़रिए की वजह से जेल में है, तो बोझ तो सारा आप लोगों के ऊपर होना चाहिए कि भाई आप लोग अपने लीडर की रिहाई के लिए क्या कर रहे हैं। आप लोगों का तो हाल ये है कि आप लोगों के जो वज़ीर आला हैं वो तो जाके कभी अडयाला के बाहर नज़र तक नहीं आए, फटकते नहीं है पास कि कोई गलती से भी ज़बरदस्ती मुलाकात ना करवा दे। उनका हाल अब ये हुआ पड़ा है। और ऊपर से आप लोग उनकी बहनों के ऊपर जो कि बेचारियाँ सुबह शाम धक्के खा रही हैं अडयाला के बाहर, दिन रात गर्मी में, आंधी में, तूफ़ान में, कभी आधी रात को उनको वीरानों में छोड़ के आते हैं, आप लोग उन लोगों के ऊपर बातें करते हैं। थोड़ी सी भी इन लोगों में शर्म और हया नहीं बाकी बची है कि आप लोग और कुछ नहीं कर सकते। अगर आप उनकी हिमायत नहीं कर सकते तो कम से कम मुँह ही बंद कर लें। लेकिन आप अंदाज़ा लगाइए कि ये लोग किस कदर अजीबो गरीब लोग हैं कि ये बाकायदा अपने लीडर की बहन के ऊपर भी इस किस्म के इल्ज़ामात लगाने पर बाज नहीं आते। यही हरकत जो थी वो शेर अफजल मरमत में थी, और इस तरह के अभी कई जो गंदे अंडे, कुछ तो गंदे अंडे, आज 2 अंडे तो बढ़ गए अलीमा खान साहब, लेकिन बहुत से गंदे अंडे जो हैं वो पीटीआई की टोकरी में भरे पड़े हैं और ये उठा के मेरा ख्याल है कि बाहर फेंकने का वक्त भी आया पड़ा है, क्योंकि खबरें यही हैं कि इमरान खान साहब भी अब इस मामले के ऊपर कोई फ़ैसला करना चाहते हैं। तो बहरहाल ये जी विशाल यूसुफजई साहिबा का ट्वीट था। अलबत्ता कुछ मुखालिफिन की तरफ से बड़े ग्रेस का मुजाहरा किया गया। राना सनाउल्लाह साहब ने अलीमा खान साहिबा के साथ जो वाक़या पेश आया उसके ऊपर बग़ैर किसी इफ़ एंड बट के उन्होंने इसको कंडेम किया और उन्होंने तारीफ़ की कि उनसे सियासी मुखालफत इमरान खान से या उनकी पार्टी से नज़रियात से हो सकती है, लेकिन अलीमा खान साहिबा एज़ वुमन और जिस तरह वो अपने भाई के लिए खड़ी हुई हैं, वो एक बावफा बहन है और मैं उनकी बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ। और बिल्कुल उनके साथ ये गलत वाक़या पेश आया तो उन्होंने बड़े अच्छे अल्फाज में उनको खराज तहसीन भी पेश किया और कंडेम भी किया इस वाक़े को। इसी तरह मौलाना फजल रहमान साहब ने बड़े सख्त अल्फाज में इसकी मजम्मत की और कहा कि बिल्कुल ख़वातीन की तौहीन या तज़हीक को बर्दाश्त नहीं किया जाना चाहिए। अलीमा खान साहिबा बिल्कुल हमारे लिए काबिल एहतराम है और इस तरह का वाक़या पेश आना बहुत ही घटियापन है। तो मौलाना फजल रहमान साहब ने भी बड़े ज़ोरदार अंदाज में जो है इसको कंडेम किया है। तो ये जी आज का वाक़या खैर काफ़ी मौज़ूए बहस रहा। इमरान खान साहब का ट्वीट आ चुका है जिसमें उन्होंने वो तमाम बातें की जो मैं पिछले व्लॉग में आपको बता चुकी हूँ। उन्होंने एक दफ़ा फिर अली अमीन गंडापुर साहब को ऑपरेशन रोकने के लिए सख्त पैगाम जारी किया है, सैलाब ज़दगान की मदद की हिदायत की है और उसके साथ उन्होंने आज हवाला भी दिया है कि 1971 में भी अपने इक़्तिदार को तवील करने के लिए याया ने हर तरह का जुल्म रवा रखा था और आइन और कानून को पसे पुश्त डालकर हर वो काम किया जिससे उसके इक़्तिदार को तवालत मिले। और एक दफ़ा फिर उन्होंने फील्ड मार्शल का नाम लेते हुए कहा कि इस वक्त भी आसिम मुनीर साहब यही कर रहे हैं कि अपने इक़्तिदार को तवील करने के लिए वो हर तरह का जुल्म और सितम रवा रखे हुए हैं। तो ये जो डिफरेंस आपको नज़र आता है कि जब भी अलीमा खान साहिबा मिलती हैं तो आपको अल्फाज जो होते हैं ट्वीट के वो खुद ही बता रहे होते हैं कि आज अलीमा खान साहिबा मिली हैं, क्योंकि वो एज इट इज़ इमरान खान साहब के अल्फाज जो हैं वो लेके आती हैं, जबकि बाकी ये लोग जब गुफ्तगू करते हैं तो वो उसमें थोड़ी सी नरमी ले आते हैं और अक्सर पैगाम में कुछ लगता है कि कुछ ऐसी बिल्कुल बेज़रर सा होम्योपैथिक सा पैगाम कैसे बाहर आ गया। तो ये चीज़ है। बाकी जनाब आज एक अहम ख़बर ये भी है कि जो मंसूर अली शाह साहब हैं सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज आफ्टर चीफ जस्टिस, उनकी जानिब से एक ख़त लिखा गया है याया अफरीदी साहब के नाम। आपको मालूम है कि जब नया अदालती साल शुरू होता है तो फुल कोर्ट मीटिंग्स वगैरह होती हैं, इस्लाहात के ऊपर बात होती है, कोर्ट कैसे चलानी है, इन तमाम चीज़ों के ऊपर सब लोग जो हैं जजेस बैठते हैं और अपनी अपनी राय भी देते हैं। तो इस तरह की मीटिंग जो थी वो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी बुलाई, फुल कोर्ट मीटिंग, और उसके बाद अब चीफ जस्टिस याया अफरीदी साहब ने भी कॉल कर ली है। लेकिन कॉल करने से फ़ौरन पहले जो अब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं उनकी तरफ से एक ख़त मंजर आम पर आया है और ये ख़त जो है वो अगेन एक चार्जशीट नज़र आता है और लगता ये है कि जो चीफ जस्टिस याया अफरीदी साहब हैं शायद इस तरह के सवालात अगर फुल कोर्ट मीटिंग में मंसूर अली शाह साहब उनसे पूछें
تو کیا وہ جواب دے پائیں گے، کیونکہ یہ سوالات بڑے سخت بھی ہیں اور آئینہ بھی دکھاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ منصور علی شاہ صاحب نے بہت سے عام سوال کیے، جس میں انہوں نے پوچھا ہے کہ کیا وجہ ہے کہ جب سے یہ چیف جسٹس بنے ہیں اس کے بعد سے جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی ہے جو ایک بنی تھی جی کہ 3 رکنی کمیٹی ہوگی، وہ بیٹھ کے ڈیسائیڈ کرے گی، وہ اس کے اجلاس کیوں نہیں اب ہوتے۔ انہوں نے یہ بھی سوال کیا کہ جب 26ویں آئینی ترمیم ہوئی تھی اس کے اوپر یہ طے ہوا تھا کہ فل کورٹ میٹنگ ہونی چاہیے، تو کیوں فل کورٹ میٹنگ بلکہ فل کورٹ ہیئرنگ ہونی چاہیے، تو کیوں اس کے اوپر نہیں ہیئرنگ رکھی گئی، اور کس طرح 26ویں ترمیم کے بغیر آگے کے سارے فیصلے جو ہیں وہ کرتے چلے گئے، اس کا بھی انہوں نے جواب مانگا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے یہ بھی بات کی ہے کہ جو مختلف چھٹی وغیرہ کے معاملے کے اوپر ججز کو جس طرح سے ٹریٹ کیا جا رہا ہے، یہ سب کیا ہے اور کس طریقے سے چل رہا ہے۔ اور آخر میں انہوں نے بڑی مزیدار بات کی، انہوں نے کہا کہ کیا آپ یہ واضح کریں کہ کیا آپ ججز کو، سپریم کورٹ کو کوئی ریجمنٹڈ دستہ بنانا چاہتے ہیں۔ تو یہ بڑی انہوں نے ایک سیدھی سی بات کی ہے منصور علی شاہ صاحب نے بغیر لگے لپٹے کہ جناب آپ بتا دیں کہ آپ کیا سپریم کورٹ کی آزادی کو بالکل سلب کر کے اور ججز کو کیا کسی ایک آرگنائزڈ قسم کی فورس کی طرح یوز کرنا چاہتے ہیں جو بس ایک ہی طرح سوچے، ایک ہی طرح دیکھے اور ایک ہی طرح جو ہے وہ ریئیکٹ کرتی رہے، تو یہ کیا آپ ریجمنٹڈ دستہ بنانا چاہتے ہیں۔ تو یہ بڑے اہم سوالات ہیں جو منصور علی شاہ صاحب نے اٹھائے ہیں۔ لگتا ہے کہ کافی دلچسپ ہوگی فل کورٹ میٹنگ، اور اس کی اندر کی کہانیاں کافی مزیدار ہوں گی جو سامنے آئیں گی، لیکن سوال پھر وہی کہ ججز اب تھوڑا اس پہ ریزسٹ کرنا تو شروع ہو گئے ہیں۔ ہم نے اطہر من اللہ صاحب کی گفتگو بھی دیکھی، اس کے بعد کافی زیادہ ریاکشن بھی ویسے آیا اور بڑی تکلیف ہوئی اطہر من اللہ صاحب کی گفتگو سے۔ ایسا لگتا ہے کہ نظام کو بہت سے ٹاؤٹ جو ہیں وہ نکل کے ٹرانے لگے تھے اطہر من اللہ صاحب کی تقریر کے بعد۔ اور اس کے بعد منصور علی شاہ صاحب کا بھی یہ جو خط ہے میزائل نما، جس میں انہوں نے 6 میزائل مارے ہیں، میرے خیال سے سوالات کیا میزائل ہی ہے، تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ بتا رہے ہیں کہ ججز بھی انکمفرٹیبل ہیں اور وہ اس ساری سچویشن میں لگتا ہے کہ اپنے لیے کوئی سپیس چاہتے ہیں کہ ان کو جتنا زیادہ عدلیہ کو دبایا گیا ہے اس سے نکلنے کی کوئی صورت بننی چاہیے۔ تو یہ تمام چیزیں جی اب ہو رہی ہیں، دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کس طرف یہ رخ اختیار کرتی ہیں، لیکن نظر یہی آ رہا ہے کہ تمام تر کنٹرول کے باوجود بھی ایک فرسٹریشن ہے، ایک آپ کہہ لیں کہ ایسی گھبراہٹ ہے کہ جس کی وجہ سمجھ میں نہیں آتی کہ بھئی اگر آپ نے اتنا ہی کنٹرول حاصل کر لیا ہے تو پھر یہ گھبراہٹ کس بات کی ہے، اضطراب کس بات کا ہے، کس بات کی بے چینی ہے، فرسٹریشن کیوں ہے۔ اب آپ یہ جو انڈے والا معاملہ ہے اسی کو دیکھیے نا، یہ کتنی فرسٹریشن کا ایک غمازی کرتا نظر آتا واقعہ ہے کہ آپ اس لیول تک جو ہے وہ آ جائیں۔ آج اس کے اوپر ویسے یہ بات بھی ہو رہی تھی کہ پولیس نے جو ایک بھونڈی سی اس کے اوپر وضاحت دی تھی کہ جی تو پی ٹی آئی کی خواتین ہیں، یہ ہے وہ ہے، تو وہ تو ظاہر ہے کوئی بھی ماننے کے لیے تیار نہیں تھا، لیکن اس کے بعد یہ بھی سوال اٹھ رہا تھا کہ آخر پی ٹی آئی کی طرف سے ان خواتین کے خلاف باقاعدہ مقدمہ کیوں نہیں درج کروایا جا رہا۔ پھر پتہ چلا کہ جی درخواست نہیں آئی، پھر پتہ چلا جی درخواست تو گئی ہے، اس میں مریم نواز صاحبہ کو نامزد کرنے کی کوشش کی گئی ہے، جس سے صاف طور پر لگ رہا تھا کہ یہ تو پھر آپ سمجھ لیں کہ نہ ہی کارروائی کرنے والی بات ہے۔ اصل بات یہ تھی کہ جب آپ کے پاس اس چیز کا کوئی لنک ہی نہیں ہے اور آپ بالکل ہی ہوائی ایک الزام جو ہے وہ ڈال دیتے ہیں، اب پیچھے ہو سکتے ہیں وہ سیاسی وجوہات تو ہیں، لیکن قانونی طور پر اس کو اسٹیبلش کرنا کتنا مشکل کام ہے جب آپ اتنی ہوائی بات کر دیتے ہیں۔ اور پھر مریم نواز صاحبہ کے اوپر تو آپ کو پتہ ہے آج کل جس طرح سے مہربان ہے یہ سارا نظام، تو اس کا مطلب ہے آپ کارروائی چاہتے ہی نہیں ہے جو آپ نے ان کو بیچ میں ملوث کیا ہے۔ تو یہ درخواست جس انداز سے لکھی گئی ہے وہ تو لگ رہا ہے کہ جیسے پی ٹی آئی شاید چاہتی ہے کہ کارروائی ہو ہی نہ۔ ابھی تک کی اطلاعات یہی ہیں کہ جی ان خواتین کو ظاہر حراست میں رکھنے کا کوئی جواز نہیں ہوگا قانونی، جب تک کہ ان کے اوپر کوئی ایف آئی آر نہیں ہوگی، کوئی باقاعدہ مقدمہ نہیں ہوگا، تو مجھے نہیں لگتا کہ ان خواتین کے خلاف کوئی کارروائی ہوگی۔ بالکل اسی طرح جیسے رؤف حسن صاحب کے جو خسرے تھے جنہوں نے ان کے منہ پہ بلیڈ مارا تھا، وہ پکڑے نہیں گئے، ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی، تو اسی طرح یہ خواتین بھی ہیں، ان کے خلاف بھی کوئی کارروائی نہیں ہوگی جو بھی انہوں نے گھٹیا حرکت کی ہے۔ لیکن اس سے فائدہ کیا ہوا ہے، کیونکہ علیمہ خان صاحبہ تو پورے قد کے ساتھ آج بھی کھڑی ہیں اور پہلے سے زیادہ میرا خیال ہے ان کے عزت اور وقار میں اضافہ ہوا ہے، پہلے سے زیادہ لوگ ان سے متاثر ہوئے ہیں، جس طرح انہوں نے عزم اور ہمت اور دلیری کا مظاہرہ کیا ہے اور ڈٹ کے کھڑی ہیں۔ تو مجھے تو لگتا ہے کہ جس نے بھی یہ حرکت کی ہے، اگر اس کا مقصد یہ تھا کہ علیمہ خان صاحبہ کو ڈرانا ہے، وہ تو نہیں ہوا۔ البتہ اگر اس کے برعکس یہ نظر ضرور آتا ہے کہ علیمہ خان صاحبہ پہلے سے زیادہ قداور شخصیت کے طور پر نظر آ رہی ہیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔